बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर अताउल्लाह शाह और उर्दू ऑनलाइन से हमारी आज की वीडियो हल्का अरबाब ज़ौक़ के बारे में है और ये पब्लिक सर्विस कमीशन के लेक्चर उर्दू के इंटरव्यू की तैयारी के सिलसिले की 7वीं वीडियो है। इससे पहले इस सीरीज़ की 6 वीडियोज़ अपलोड की जा चुकी हैं, तो आप इस वीडियो के साथ उन वीडियोज़ को भी देख लें और मज़ीद वीडियोज़ भी अपलोड की जाएंगी। जो वीडियोज़ 6 वीडियोज़ पहले अपलोड की जा चुकी हैं उनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, तो आप उनको भी देख लें और इंटरव्यू सीरीज़ की मज़ीद वीडियोज़ भी अपलोड की जाएंगी और आपको इंटरव्यू की मुकम्मल तैयारी कराई जाएगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वो वीडियोज़ भी जो आइंदा अपलोड हों उन्हें भी आप देख सकें। इसके अलावा उर्दू अदब के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर चैनल पर वीडियोज़ मौजूद हैं, वो भी आपके लिए इंटरव्यू के हवाले से हेल्पफुल हैं। और जो मौज़ूआत हम यहाँ इंटरव्यू सीरीज़ की वीडियोज़ में सरसरी तौर पर डिस्कस करते हैं उन पर तफसीली वीडियोज़ भी वहाँ मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर आज हम हल्का अरबाब ज़ौक़ पर बात करेंगे, तो हल्का अरबाब ज़ौक़ ही पर एक तफसीली वीडियो भी चैनल पर मौजूद है। तो आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो में हम हल्का अरबाब ज़ौक़ पर बात करेंगे। हल्का अरबाब ज़ौक़ उर्दू अदब की एक अहम तहरीक है, एक अहम हल्का है, एक अहम तंजीम है और इसने उर्दू अदब के फ़रोग़ में बहुत किरदार अदा किया है। आमतौर पर उर्दू का जो इंटरव्यू होता है उसमें हल्का अरबाब ज़ौक़ पर भी बहस होती है। हल्का अरबाब ज़ौक़ पर बात करते हुए सबसे पहले आपने ये बताना है कि हल्का अरबाब ज़ौक़ कब कायम हुआ, कहाँ कायम हुआ और इसको कायम करने वाले कौन थे। तो हल्का अरबाब ज़ौक़ 1939 में कायम हुआ। इसकी बुनियाद 1939 में रखी गई। 29 अप्रैल 1939 को लाहौर में हल्का अरबाब ज़ौक़ की बुनियाद रखी गई। और बुनियाद रखने वाले कौन थे, तो इसके जवाब आप ये दे सकते हैं कि सैयद नसीर अहमद जामई का आप सबसे पहले नाम लें। और सैयद नसीर अहमद जामई ने अपने कुछ दोस्तों को अपने घर में मदऊ किया, वहाँ उनको बुलाया और एक नशस्त मुनक़िद की, अदबी नशस्त, और उस अदबी नशस्त में हल्का अरबाब ज़ौक़ की बुनियाद रखी गई। और वो दोस्त जो नसीर अहमद जामई के साथ इसकी बुनियाद रखने में शामिल थे उनमें शेर मोहम्मद अख्तर का नाम, ताबिक़ सिद्दीकी का नाम और नसीम हिजाज़ी का नाम नुमाया है। यानी ये वो दोस्त थे और इनके अलावा भी कई दोस्त उनके थे कि जो उस इजलास में शरीक हुए और वहाँ उन्होंने हल्का अरबाब ज़ौक़ की बुनियाद रखी। हल्का अरबाब ज़ौक़ का नाम शुरू ही से हल्का अरबाब ज़ौक़ नहीं था, बल्कि इब्तिदा में इसका जो नाम तजवीज़ किया गया, इसका जो नाम रखा गया वो मजलिस दास्तान गोया था। क्योंकि इसकी बुनियाद रखने वाले ये सारे अदीब जो थे ये ज़्यादातर अफसाना निगार थे, अफसाना लिखने वाले थे, इसलिए तंजीम का या हल्के का इब्तिदाई नाम जो था वो मजलिस दास्तान गोया तजवीज़ किया गया। दास्तान गोया यानी दास्तान कहने वाले या दास्तान सुनाने वाले, दास्तान गोया की जो तरकीब है इसका ये मतलब है। तो इसका इब्तिदाई नाम मजलिस दास्तान गोया रखा गया और बाद में इसका नाम हल्का अरबाब ज़ौक़ हो गया। हल्का अरबाब ज़ौक़ का जो तरीक़ाकार वज़ा किया गया उसमें यह कहा गया कि हल्के की कार्रवाई को हद वसा मुश्तहिर नहीं किया जाएगा। हल्के की कोई रुकनियत फ़ीस नहीं होगी, मेंबरशिप फ़ीस नहीं होगी और हल्के का कोई मुस्तकिल दफ्तर नहीं होगा, बल्कि इसका इजलास हर हफ्ते एक रुकन के मकान पर होगा और उस रुकन की जिम्मेदारी ये होगी कि वो शुरका को चाय पिलाएगा। और हल्के का कोई मुस्तकिल सदर भी नहीं होगा, बल्कि हर साल 1 साल के लिए सेक्रेटरी का इंतखाब किया जाएगा, सेक्रेटरी का चुनाव किया जाएगा, सदर नहीं होगा। और हल्के के इजलासों में मज़ामीन सुनाए जाएंगे, अफसाने सुनाए जाएंगे और शायरी सुनाई जाएगी और फिर उस पर बेलाग तनकीद होगी। ये रवायत हल्के की आज तक कायम है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में हल्के के इजलास मुनक़िद होते हैं और उनमें यही तरीक़ाकार होता है कि एक रुकन अफसाना सुनाता है या नज़म सुनाता है और उसके बाद फिर शुरका जो है उस पर तनकीद करते हैं और अपने ख्यालात का इजहार करते हैं। फिर हल्के की खुसूसियात को अगर देखा जाए तो इसकी खुसूसियात में जो नुमायाँ बातें हैं वो ये है कि दाखिलियत को खरीदियत पर तरजीह देना। दाखिलियत अंदर की जो दुनिया है, अंदर की जो कैफियत हैं, जज्बात हैं, एहसासात हैं दिल के अंदर के, उनको हल्का अरबाब ज़ौक़ के अदीब तरजीह देते हैं खरीदियत पर। क्योंकि हल्का अरबाब ज़ौक़ तरक्की पसंद तहरीक के रद्द-ए-अमल में कायम हुआ था। तरक्की पसंद तहरीक की ज़्यादा तवज्जो और सारी की तवज्जो तकरीबन खारिजियत पर थी। खारिज की दुनिया में जो कुछ हो रहा है, जुल्म है, नाइंसाफ़ी है, दौलत की गैर मुसावी तकसीम है और
امیر و غریب میں فرق ہے اور طبقاتی تفریق ہے اور ان چیزوں کو ترقی پسند تحریک موضوع بناتی تھی۔ حلقہ ارباب ذوق نے کہا کہ داخلیت کو بھی اہمیت حاصل ہے، داخلیت کو ادب میں اکثر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، تو حلقہ ارباب ذوق نے خارجیت پر داخلیت کو ترجیح دی۔ دوسری بات یہ ہے کہ روحانیت کو مادیت بنانا، مطلب یہ ہے کہ انسان کی مادی ضروریات کے ساتھ روحانی ضروریات بھی ہیں، یعنی دل کا سکون، اطمینان قلب، اس مقصد کے لیے ادب تخلیق کرنا، تو یہ بھی اس کا ایک مقصد تھا۔ دروبینی اور نفسیاتی کیفیات کی عکاسی۔ دروبینی کی ترکیب کو آپ دیکھیں، درو کہتے ہیں اندر کو اور بینی کہتے ہیں دیکھنے کو، تو دروبینی کا مطلب ہے اندر دیکھنا، یعنی دل کے اندر جھانکنا، انسان کے دل کے اندر جھانکنا، دل کی کیفیات، جذبات اور نفسیاتی کیفیات کو بیان کرنا، ادب میں پیش کرنا، ان کی عکاسی کرنا، تو یہ حلقے کی خصوصیت ہے۔ اور پھر علامتیت اور ابہام۔ علامتیت کا مطلب ہے سیدھے سادھے لفظوں میں بات نہ کرنا بلکہ علامتوں کے ذریعے بات کرنا، یعنی ایک شاعر جو ہے وہ الفاظ کو پیڑ اور چھاؤں اور درخت اور سمندر، آگ اور پانی اور اس قسم کے الفاظ کو استعمال کرتا ہے، لیکن مطلب ان الفاظ سے اس کا کچھ اور ہوتا ہے۔ لغوی معنوں میں لفظ استعمال نہیں کرتا بلکہ علامتی معنوں میں استعمال کرتا ہے، سمبل کے طور پر استعمال کرتا ہے، تو اسے علامتیت کہتے ہیں۔ تو علامتیت یا علامت نگاری بھی حلقہ ارباب ذوق کی ایک اہم خصوصیت ہے۔ حلقہ ارباب ذوق کے شعراء میرا جی اور دوسرے شعراء جو حلقہ ارباب ذوق سے وابستہ تھے، وہ فراز کی علامت نگاری یا علامتیت یا سمبولزم کی موومنٹ سے بہت زیادہ متاثر تھے، اور لہذا انہوں نے اپنی شاعری میں علامتوں کا زیادہ استعمال کیا ہے، اور علامتوں کی وجہ سے ان کی شاعری میں ابہام بھی آیا ہے۔ یعنی جہاں علامتوں کے ذریعے آپ بات کریں گے، سیدھے سادھے لفظوں میں بات نہیں کریں گے، تو شاعری میں ابہام بھی پیدا ہو جائے گا، تو علامتیت اور ابہام بھی حلقہ ارباب ذوق کی ایک نمایاں خصوصیت ہے۔ اور مواد پر اسلوب کو ترجیح دینا۔ حلقہ ارباب ذوق کے شعراء پیغام کو، مطلب کو کم ترجیح دیتے ہیں، اسلوب اور انداز بیان کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ ایک اور خصوصیت جو اہم خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ حلقہ ارباب ذوق نے اردو میں آزاد نظم کو بہت زیادہ فروغ دیا۔ میرا جی اور دوسرے شعراء نے آزاد نظمیں لکھی، اور اس طرح حلقہ ارباب ذوق کے حوالے سے یہ بات بھی بہت اہم ہے۔ پھر حلقہ ارباب ذوق سے وابستہ شعراء کو اگر دیکھا جائے تو ان میں سر فہرست میرا جی کا نام ہے۔ میرا جی اگرچہ حلقے کے بانیوں میں سے نہیں ہے، حلقے کے قیام کے کچھ عرصے کے بعد وہ حلقے میں شامل ہوئے ہیں، لیکن ان کا نام شاعری کے حوالے سے بہت زیادہ بڑا ہے اور بہت بلند مقام ان کو حاصل ہے۔ تو حلقہ ارباب ذوق میں میرا جی ہیں، حلقہ ارباب ذوق میں قیوم نظر، یوسف ظفر، مختار صدیقی، مجید امجد، منیر نیازی، ناصر کاظمی، شکیب جلالی جیسے شعراء شامل ہیں۔ حلقہ ارباب ذوق کے افسانہ نگاروں کی بات کی جائے تو ان افسانہ نگاروں میں ایک نام ہے شیر محمد اختر کا۔ شیر محمد اختر کا نام اہمیت اس لیے رکھتا ہے کہ شیر محمد اختر اس کے بانیوں میں سے ہیں، اور اس کے علاوہ جن افسانہ نگاروں نے افسانے لکھے اور ان کا تعلق حلقہ ارباب ذوق سے تھا، تو ان میں کرشن چندر، بھوپندر ناتھ اشک، راجندر سنگھ بیدی، ممتاز مفتی، محمد حسن عسکری، اشفاق احمد، الطاف فاطمہ، انتظار حسین، انور سجاد اور دیگر افسانہ نگار جو ہیں وہ شامل ہیں۔ پھر حلقہ ارباب ذوق نے بہت سے نقاد بھی اردو ادب کو دیے ہیں۔ تنقید، چونکہ حلقہ ارباب ذوق کی ہر نشست میں افسانے پیش کیے جاتے تھے، نظمیں پیش کی جاتی تھی اور ان پر تنقید ہوتی تھی، تو حلقہ ارباب ذوق سے وابستہ نقادوں نے مستقل کتابیں بھی تنقید کے حوالے سے لکھی ہیں، اور ان نقادوں میں میرا جی کا نام سر فہرست ہے۔ میرا جی شاعری میں بھی سر فہرست ہے، اور نقاد کے حوالے سے بھی حلقہ ارباب ذوق کے نقادوں میں بھی نمایاں ہے۔ میرا جی شاعر بھی تھے، اور میرا جی نے تنقیدی مضامین اور تنقیدی لٹریچر بھی لکھا ہے، لہذا نقاد کی حیثیت سے بھی ان کو اردو ادب میں ایک مقام حاصل ہے۔ میرا جی ہیں، مولانا صلاح الدین احمد ہیں، اسی طرح ڈاکٹر وزیر آغا ہیں، محمد حسن عسکری ہیں، انتظار حسین ہیں، ڈاکٹر وحید قریشی، سلیم احمد، مختار صدیقی، جیلانی کامران، مظفر علی سید، اور اس طرح کے اور بھی کئی نقاد ایسے ہیں کہ جو حلقہ ارباب ذوق سے وابستہ تھے، اور انہوں نے تنقید کے میدان میں، اردو تنقید کے میدان میں بھی نمایاں کردار ادا کیا ہے، نمایاں خدمات انجام دی ہیں۔ تو یہ حلقہ ارباب ذوق کے حوالے سے چند معلومات تھی۔ انٹرویو میں آپ سے حلقہ ارباب ذوق کے بارے میں گفتگو کی جائے، سوالات پوچھے جائے، تو کم از کم اتنی چیزیں جو ہیں آپ کو معلوم ہوں کہ حلقہ ارباب ذوق کب بنا، کس نے بنایا، اور پھر اس نے کیا کیا خدمات انجام دی۔ اللہ حافظ۔